रमजान पैकेज की तशहीरी मुहिम 2 बड़े अफसरान को निकल गई। सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन और DGPR ने गलत अहकामात मानने से इनकार किया। दोनों को ओहदों से हटाने की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। जराये के मुताबिक चैनल 7 नामी प्राइवेट कंपनी को गैर कानूनी टास्क दिया गया, पैसों के लिए दबाव डाला गया तो अफसरान ने कहा नैब केस बन जाएगा। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब की सिफारिशात पर 15 करोड़ की मुहिम चलाई गई। आपको बता रहे हैं रमज़ान पैकेज की तशहीरी मुहिम 2 बड़े अफसरान को निकल गई, जबकि सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन और DGPR ने गलत अहकामात मानने से इनकार किया। दोनों को ओहदों से हटाने की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। जराये के मुताबिक चैनल 7 नामी प्राइवेट कंपनी को गैर कानूनी टास्क दिया गया, पैसों के लिए दबाव डाला गया तो अफसरान ने कहा नैब केस बन जाएगा। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब की सिफारिशात पर 15 करोड़ की मुहिम चलाई गई। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं ओवर बिलिंग कब से हुई, किसने करवाई, सब फड़े जाएंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की हिदायत पर ओवर बिलिंग के खिलाफ कार्रवाइयां। लेस्को का तमाम सर्कल्स में अरबों की ओवर बिलिंग के खिलाफ तहकीकात करने का फैसला। इकदामात ना करने वाले अफसरान की निशानदही करने का हुक्म। आला सतह की कमेटियां कायम। तहकीकाती कमेटियों को 15 रोज़ में रिपोर्ट फ्राहम करने के अहकाम जारी कर दिए गए, जबकि नोटिफिकेशन के मुताबिक ओवर बिलिंग करने वालों का तयन करके रिपोर्ट फ्राहम करने के अहकाम जारी किए गए हैं। कमेटी इस बात का तयन करेगी कि कब से कितनी ओवर बिलिंग हुई और किसने करवाई। ओवर बिलिंग की रोकथाम के लिए इकदामात ना करने वाले अफसरान की निशानदही करने का भी हुक्म दिया है। FIA की जानिब से क्रैकडाउन के बाद लेस्को ने इंक्वायरी शुरू की। वज़ीर दाखिला सैयद मोहसिन नकवी की हिदायत पर ओवर बिलिंग के खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। वज़ीर आज़म और पावर डिवीजन ने ओवर बिलिंग करने वालों के खिलाफ ऑपरेशन की हिमायत की है। साबिक वफाकी वज़ीर गौहर एजाज की तालीम दोस्ती लम्स के तलबा के लिए स्कॉलरशिप्स 500% करने का ऐलान। CEO लेक सिटी और साबिक वफाकी वज़ीर गौहर एजाज कहते हैं अमीर हो या गरीब, तालीम सब के लिए है, डिग्री के लिए नहीं, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए पढ़ें। सुल्तान गौहर का भी तकरीब से खिताब, वालिद की तालीम दोस्ती की तारीफ। स्कॉलरशिप फंड्स के तहत लम्स के लिए स्कॉलरशिप तकसीम करने की तकरीब का इनेकाद एग्जीक्यूटिव डाइनिंग हॉल में किया गया। CEO लेक सिटी और साबिक वफाकी वजीर गौहर एजाज, डायरेक्टर लेक सिटी सुल्तान गौहर और साबिक फेडरल सेक्रेटरी अहमद नवाज सुखेरा ने खसूसी शिरकत की। CEO लेक सिटी गौहर एजाज ने कहा कि हर बच्चे को आला तालीम का मौका मिलना चाहिए। तलबा तालीम सिर्फ डिग्री के लिए नहीं बल्कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए हासिल करें। हमारे स्कॉलरशिप फंड ने आपको ये मौका दिया कि आप पाकिस्तान की बेहतरीन यूनिवर्सिटी में पढ़ सके और पढ़ने के बाद अपनी ज़िंदगी और अपने आने वाली पुश्तों की ज़िंदगी बदल सके, क्योंकि ये मेरा ईमान है कि तालीम जो है वो हमारे मुल्क को सिर्फ एक ही चीज़ बदल सकती है और वो तालीम है। डायरेक्टर लेक सिटी सुल्तान गौहर ने कहा कि 7 साल से लम्स में स्कॉलरशिप्स की तकसीम में जरूर शिरकत करता हूँ। मकसद तलबा की हौसला अफजाई करना है। स्कॉलरशिप फंड 7 सालों से लम्स के मुस्तहिक तलबा को फराहम किया जा रहा है। I have been coming here with him for 7 years and I believe he has involved me because this is his message to me that you must continue to do this and to increase this. This is very, very important for our community. And this is very, very important for us. I truly believe that LUMS is a fine institution. We have met the faculty, we have met the dean before, the vice chancellor, and we believe you are in truly safe hands. स्कॉलरशिप्स हासिल करने वाले तलबा ने गौहर एजाज फंड से मिलने वाले स्कॉलरशिप्स को अपने ख्वाबों की ताबीर करार दिया। नेशनल आउटरीच प्रोग्राम की जो स्कॉलरशिप है, मैं इससे एफिलिएटेड हूँ पिछले 3 साल से। ये बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है क्योंकि ये स्टूडेंट्स जो बहुत वनरेबल बैकग्राउंड से आते हैं, जिनके पास वसाइल नहीं होते यहाँ पे पढ़ने के लिए, उनको ये बहुत उनको एवेन्यू देती है, उनको अपॉर्चुनिटी देती है। कि मेरे ख्वाबों की जो ताबीर है वो इस स्कॉलरशिप के थ्रू मिली है मुझे, क्योंकि जान के एक एहसास तशक्कुर आपके अंदर आ जाता है, एक हम्बलनेस आ जाती है कि किसी को लगा कि मेरे ख्वाब इतने अहम है कि मैं उनको जागती आंखों के साथ देख सकूं और मैं चाहूँगी कि मैं भी वो शख्स बन सकूं आने वाले बच्चों के लिए जो तालीम हासिल करना चाहते हैं या कोई चेंज लाना चाहते हैं। पेरेंट्स से फीस अफोर्ड नहीं कर सकते और लम्स एक वन ऑफ द टॉपेस्ट यूनिवर्सिटी है पाकिस्तान में, और यहाँ आके और एजुकेशन अवेल करना एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। साबिक वफाकी वजीर अहमद नवाज सुखेरा ने अपनी जिंदगी के तालीमी तजुर्बात शेयर करते हुए कहा कि तलबा खुश नसीब हैं कि उन्हें ये तालीमी स्कॉलरशिप्स मिल रहे हैं। ये स्कॉलरशिप तलबा के तालीमी मैदान में तरक्की के जामिन है। तकरीब में डायरेक्टर ऑफिस ऑफ एडवांसमेंट नुज़रत कामरान, डीन बिजनेस स्कूल फजल जवाद सैयद, हेड ऑफ
डेवलपमेंट अनस अशरफ और इमरान नदीम अंसारी समेत तलबा ने शिरकत की। कैमरामैन राना आजर के हमरा इमरान यूनुस, सिटी 42। पंजाब असेंबली में गंदम की खरीदारी और किसानों के मसाइल पर अपोजिशन और हुकूमती अरकान असेंबली एक पेज पर आ गई। अरकान असेंबली भी ऐवान में चीख उठे। स्पीकर पंजाब असेंबली ने कहा कि मुतलका वज़रा वज़ीर आला से मिलकर पॉलिसी लेकर आएँ। अपोजिशन लीडर ने किसानों के इस्तेहसाल के हक़ाइक़ आवाम के सामने रख दिए। हुकूमती अरकान भी हुकूमती पॉलिसी का दिफा ना कर सके, खूब गरजते बरसते रहे। पंजाब असेंबली का इजलास हस्बे रिवायत 1 घंटा 45 मिनट की ताखीर से शुरू हुआ। आगाज में ही अपोजिशन रुकन राना शहबाज ने गंदम की कम कीमत पर खरीदारी का मामला उठा दिया और बताया कि आड़ती 2800 रुपए तक गंदम खरीद रहा है। सूबाई वजीर ज़राअत आशिक करमानी ने कहा कि वजीर खुराक के साथ मसले के हल के लिए मुशावरत जारी है। पूरे पंजाब में 5 लाख के करीब फार्मर्स को उसका फायदा होगा। उसके बाद ये जो अगेन एक और हॉट टॉपिक है और हॉट इशू है, जो ब्लैक मार्केट फर्टिलाइजर की इस अनफॉर्चुनेटली हमारे सूबे में एस्टेब्लिश हुई है, और पेस्टिसाइड की और 2 नंबर सीड की, इसके ऊपर महकमा ज़राअत जंगी बुनियादों पर लेजिस्लेशन लेकर आ रहा है और लेजिस्लेशन पे काम कर रहा है, जिसके अंदर इस ब्लैकमेल माफिया को खत्म किया जाए। अपोजिशन लीडर अहमद खान बच्चर का कहना था कि इस वक्त तक 12 एकड़ वाला किसान गंदम बेचकर फारिग हो चुका है। मिडल मैन उन्हें लूट रहा है। वजीर ज़राअत की बात से मायूसी हुई। किसान पर रहम करके पॉलिसी तब्दील करें। हुकूमती रुकन इफ्तिखार छच्छड़ का कहना था कि गंदम खरीदारी के लिए अमला ही तायिनात नहीं, कमेटी तश्कील दी जाए। हुकूमत और अपोजिशन अरकान ने यक जुबान होकर गंदम के मामले पर हुकूमती पॉलिसी को तनकीद का निशाना बनाया। जो इनकी ऐप है और जितने किसानों से, सब किसानों से कोई इस वक्त एप्लीकेशन नहीं ली जा रही। ये इस करेक्ट करें, इनके डिप्टी कमिश्नर हैं, इनके एसी साहबान हैं। हो सर ये रहा है कि पटवारी के थ्रू शनाख्ती कार्ड जमा किए जा रहे हैं और कोई 12.5 एकड़ का जनाब स्पीकर, कोई 12.5 एकड़ का जो 6 बैग, ये पर 6 बैग नहीं, ये 6 बोरी दे रहे हैं। स्पीकर ने गंदम के मामला पर जुमेरात को गंदम और ज़राअत के मामला पर बहस करवाने का ऐलान किया। सूबाई वजीर पार्लिमानी उमूर मुज्तबा शुजाउर रहमान ने हेल्थ अथॉरिटीज, एजुकेशन अथॉरिटीज, मुख्तलिफ मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशंस की ऑडिट रिपोर्ट्स ऐवान में पेश की। इजलास में राना मुनव्वर गौस ने कहा कि कौमी असम्बली की तरह पंजाब असम्बली इजलास का आगाज भी कौमी तराना से किया जाए। एजेंडा मुकम्मल होने पर इजलास जुमेरात की सुबह 11 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। कैमरामैन शाहिद महमूद के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। पंजाब असेंबली के प्री बजट इजलास के दूसरे रोज भी इजलास हस्बे मामूल ताखीर से शुरू हुआ। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने अपोजिशन के जानिब से ज़िमनी इंतखाबात में धांधली के इल्ज़ाम को बेहुदा करार दे दिया, जबकि अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बच्चर ने एक बार फिर हुकूमत पर ज़िमनी इंतखाबात में धांधली के इल्ज़ाम लगा दिए। पंजाब असम्बली में वज़रा और अरकान असम्बली ताखीर से पहुंचे। असम्बली के अहाते में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए स्पीकर मलिक मोहम्मद अहमद खान का कहना था कि अपोजिशन की जानिब से ज़िमनी इंतखाबात में धांधली का बेहुदा इल्जाम है, क्योंकि मेरे अपने इलाके में इलेक्शन था, तमाम नताइज खुद देखता रहा हूँ। उन्होंने मैंडेट दिया, क्लियर कट मैंडेट दिया, फेयर स्क्वेयर हार के गए हैं। अब मैं जिन जगहों से मैं वाकिफ हूँ, मेरे हल्के में भी इलेक्शन हो रहा था एंड मेरे पास एक पोलिंग स्टेशंस के रिजल्ट जो हैं वो मैं सुनता रहा हूँ, देखता रहा हूँ, वहाँ के मकामी लोग आके देते रहे। मेरे बिल्कुल साथ वाले हल्के में इलेक्शन हो रहा था। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान बच्चर का कहना था कि बुशरा बीबी की सेहत के हवाले से हुकूमत नारवा सलूक कर रही है। हमारा मुतालबा है कि शौकत खानम अस्पताल के पैनल के जरिए बुशरा बीबी का इलाज करवाया जाए। अपोजिशन लीडर का कहना था कि बुशरा बीबी घरेलू खातून है, उनके साथ इस तरह का रवैया गलत है, जबकि हमारी खातून रहनुमा डॉक्टर यास्मीन राशिद, इजाज चौधरी, उमर सरफराज चीमा समेत दीगर रहनुमाओं को नाजायज जेल में रखा है। अपोजिशन लीडर ने मजीद कहा कि ये फॉर्म 47 की हुकूमत है, इनके बस में कुछ नहीं है। सियासत के साथ कोई ताल्लुक नहीं रहा। घरेलू खातून के साथ जिस तरह का ये सलूक कर रहे हैं, इंतहाई शर्मनाक काम है। इसी तरह डॉक्टर यास्मीन राशिद हमारी बुजुर्ग, चौधरी इजाज साहब हैं, हमारे मियाँ महमूद रशीद साहब हैं, चौधरी परवेज इलाई हैं, सिर्फ इस बुनियाद पे इन्होंने अंदर रखा हुआ है कि उमर सरफराज चीमा साहब हैं कि इनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है।
اپوزیشن لیڈر کا کہنا تھا کہ اگر حکومت نے صوبے کو ترقی کی طرف گامزن کرنا ہے تو سب سے پہلے کاشتکار کو خوشحال کرے۔ کیمرامین خالد ملک کے ساتھ حسن علی، سٹی 42۔ پنجاب حکومت کے اپنی چھت اپنا گھر پروجیکٹ پر بڑی پیش رفت سامنے آ گئی۔ کم آمدن بے گھر افراد کی ہاؤسنگ اسکیم کے لیے 5 شہروں میں اسٹیٹ لینڈ کی نشاندہی کر لی گئی۔ لاہور سمیت 5 بڑے شہروں میں 519 کنال اراضی پر منصوبے کی اصولی منظوری دے دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے زیر صدارت خصوصی اجلاس میں ماڈل گھروں کی تعمیر اور ماہانہ قسط پر بریفنگ دی گئی۔ گھروں کے نقشوں کے لیے پاکستان کونسل فار آرکیٹیکٹ اینڈ ٹاؤن پلانر سے مشاورت پر اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اپنی چھت اپنا گھر پروجیکٹ شہروں کے قریب لانچ کرنے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعلیٰ نے کم از کم لاگت میں بہترین گھر تیار کرنے کے لیے اقدامات کا حکم دے دیا۔ اجلاس میں سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب، پرویز رشید، عظمہ بخاری، ثانیہ عاشق، چیف سیکرٹری SMBR، چیئرمین PND، سیکرٹری ہاؤسنگ، کمشنر لاہور اور دیگر حکام موجود تھے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے رجسٹریشن کے عمل کی ناقص حکمت عملی سے مستحق خواتین خوار ہونے لگی۔ خواتین سے انتظامیہ کا ناروا سلوک، بزرگ خواتین کا رائیونڈ کچی کھوئی رجسٹریشن سینٹر کے سامنے احتجاج۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام مستحق خواتین کے لیے عذاب بن گیا۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی ناقص حکمت عملی کے باعث خواتین خوار ہونے لگی۔ انتظامیہ بزرگ خواتین سے ناروا سلوک کرنے لگے۔ دور دراز علاقوں سے صبح 3 بجے آئے ہیں، گھنٹوں انتظار کروایا گیا، اب کہہ دیا کہ اگلے دن آنا، وقت ختم ہو گیا ہے۔ 3 بجے ਦੀਆਂ ਅਸੀਂ ਆਈਆਂ ਬਾਈ ਕੋ ਹੈ ਗੱਲ ਕਰਨ ਵਾਲੀ 3 ਵਜੇ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਭੁੱਖੀਆਂ ਪਾਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਲੈਣੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੋਈ ਖਾਣਾ ਖਾਦਾ 3 ਵਜੇ ਦੀਆਂ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਮੰਗਾ ਮੰਡੀ ਤੋਂ ਅਗਲਾ ਸਟਾਫ ਕਲਾਲਾਂ ਉੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਅਸੀਂ ਆਣ ਕੇ ਬੈਠੀਆਂ ਵਾ ਪੂਰਾ ਟਿਓਟਾ ਆਇਆ ਸਾਡਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਿਤੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਸੀ ਕਾਰ ਛੱਡ ਕੇ ਸਵੇਰ ਦੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕੀਤਾ ਚੇਕਰ ਦੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਮੋਟਰੀ ਕਾਰ ਸਾਡੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨੇ ਜਮਾ ਕੀਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਿਛਾ ਫੜਾਇਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਬੈ ਬੈ ਕੇ ਜਦੋਂ ਮਰਨ ਆ ਗਏ ਸਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਕਾਰ ਫੜਾ ਕੇ ਬਾਹਰ ਚ ਕੱਢਿਆ ਨੇ۔ انتظامیہ کا کہنا تھا کہ ہمیں سٹاف کم ملا ہے، ایک دن میں صرف 100 افراد کی ہی رجسٹریشن کر سکتے ہیں۔ بزرگ اور چھوٹے بچوں کے ساتھ آئی خواتین کا کہنا تھا کہ ہماری غریبی کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، بہتر حکمت عملی کے تحت رجسٹریشن کے عمل کو شروع کیا جائے۔ کیمرامین زامن عباس کے ہمراہ توقیر اکرم، شریف 42۔ اب آپ کو بتائیں خصوصی افراد کا چیرنگ کراس مال روڈ پر احتجاجی دھرنا۔ دھرنے میں شریک نابینا افراد مطالبات کے حق میں ڈٹ کے بے روزگار نابینا افراد کو روزگار دیا جائے۔ مظاہرین کی جانب سے یہ مطالبہ سامنے آیا ہے۔ حسنین اولک ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ جی حسنین، بتائے گا مظاہرین کی جانب سے کیا مطالبات سامنے آئے ہیں؟ فیصل چوک مال روڈ کے اوپر نابینا افراد کی جانب سے دھرنا دیا گیا ہے اور وہ یہاں پر اپنے مطالبات کے حق میں یہاں پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ ان کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ وہ سارا سال روزگار نہ ہونے کی وجہ سے بے روزگار رہتے ہیں۔ ہمارے جو بے روزگار افراد ہیں ان کو روزگار مہیا کی جائے، یہ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو ہمارے عارضی ملازمین ہیں ان کو مستقل کیا جائے تاکہ وہ اپنا گزر بسر کر سکیں۔ ساتھ ہی ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہمارے کچھ نابینا افراد ہیں، کچھ دوست، کچھ ساتھی ہیں جن کو کہیں پر کچھ اسپیشل ہاؤسز میں بند کیا گیا ہے، ان کو بھی رہا کیا جائے۔ مزید ان کے کیا مطالبات ہیں ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ السلام علیکم سر، آپ یہاں پر جو میڈیا کمیٹی ہیں اس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، کیا مطالبات ہیں، کیوں ضرورت پیش آئی کہ آپ یہاں پر چیرنگ کراس پر مال روڈ پر آ کر دھرنا دے رہے ہیں؟ جی وعلیکم السلام۔ سب سے پہلے تو ہم آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں، آپ لوگ ہمارے پاس آئیں، ہماری آواز بنے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے جو مین مطالبات ہیں اس میں یہ ہے کہ 2014 سے لے کے اب تک جو ہمارے ڈیلی ویجر ملازمین ہیں ان کو پرماننٹ بیسس پہ جابز دی جائیں۔ اس کے بعد ہمارے جو بے روزگار ساتھی ہیں ان کو آپ جو ہے اچھی پلیسز بنا کے ان کو جابز دیں، ٹھیک ہے۔ اور ہماری جو ویکنڈ سیٹیں ہیں ان کو آپ جو ہے ان کو نکال لیں تاکہ ہمارے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کو اوپر آ سکیں۔ یہ ہمارے مطالبات ہیں اور ہم اسی کے اصول کے لیے بہت دیر سے کوشاں ہیں، CM صاحبہ سے ملنا چاہ رہے ہیں لیکن ہماری ملاقات نہیں ہو سکی، ہماری آواز نہیں بن سکے کوئی بھی، اس لیے ہم اپنے مطالبات کو منوانے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں۔ اور ہم تمام جہاں جہاں تک میری آواز جاری ہے، ہم تمام لوگوں سے، تمام جو باعث اختیار ہیں ان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ لوگ ہماری آواز بنیں، آپ لوگ ہمارا ساتھ دیں تاکہ ہمارے یہ جو لوگ ہیں یہاں پہ موجود ہیں ان کے مطالبات حل ہو سکیں۔ مطالبات حل ہو سکے سر؟
آپ سے مذاکرات کرنے کے لیے کوئی حکومتی عہدیدار آئے, آپ سے مذاکرات کیے یا آپ کو کوئی پیشکش کی یا آپ کا جو مطالبات ہیں وہ ماننے کی یقین دہانی کروائی؟ نہیں, ابھی تک ہم صبح سے یہاں پہ موجود ہیں, ابھی تک کوئی گورنمنٹ کا نمائندہ جو ہے ہم سے مذاکرات کے لیے نہیں آیا. اچھا, مجھے یہ بھی بتائیے گا, ڈیفینیٹلی آپ کا حق ہے, جو آپ کی ویکنٹ سیٹیں ہیں ان کو فل کرنا چاہیے. آپ ہم دیکھتے تھوڑا عرصہ بعد پھر سے آ جاتے ہیں, 4-5 ماہ بعد یا 6 ماہ بعد یا سال بعد, کہیں پہ آپ کبھی آپ مال روڈ پر احتجاج کرتے ہیں, کبھی فیروز پور روڈ. ضرورت کیوں پیش آتی ہے؟ لیکن گورنمنٹ ہمیں ہمارے مطالبات سنتی ہے. 3 مہینے کے لیے ہمیں وہ کہتی ہے ٹھیک ہے آپ کو ڈیلی ویجر دے دیتے ہیں. اس کی نہ سیلری کا کوئی پتہ ہوتا ہے کب آ رہی ہے کب نہیں آ رہی ہے. ہم جاتے ہیں کلرک کے پاس, وہ کہتے ہیں بجٹ آ رہا ہے, پھر بجٹ جا رہا ہے, اس کا کوئی پتہ نہیں. ابھی مجھے 3 مہینے ہو چکے ہیں, جاب جو ہے میری ختم ہو چکی ہے, 89 ڈیز کے جو آرڈر ہوئے تھے, تو اس کے ابھی تک سیلری نہیں آئی, اور اب یہ نیکسٹ پتہ ہی نہیں ہے کہ کب کنٹینیو ہوگی. اس لیے ہمیں ضرورت پیش آتی ہے. ہم یہی اپیل کرتے ہیں مریم نواز صاحبہ سے کہ ہمارا مستقل روزگار جو ہے وہ فراہم کیا جائے تاکہ ہمیں بار بار سڑکوں پہ نہ آنا پڑے. جی بالکل, یہ نابینا افراد ہمارے اثاثہ بھی ہیں اور ان کی جو ذمہ داری ہے وہ گورنمنٹ کو ڈیفینیٹلی نبھانا ہے, اور ایسی پالیسیز بنانے کی ضرورت ہے کہ یہ جو اسپیشل افراد ہیں ان کو بار بار سڑکوں کے اوپر آنے کی ضرورت نہ پڑے. جو ان سے وعدہ کیا جاتا ہے اس کو پورا کیا جا سکے. جیسا کہ ابھی انہوں نے بتایا کہ ابھی انہوں نے 3 ماہ کی جاب کی ہے لیکن اس کے جو اخراجات ہیں وہ نہیں ملے. اسی طرح سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ان کے ڈیلی ویجر ہیں ان کو مستقل کیا جائے تاکہ ان کو سڑکوں کے اوپر آنا ہی نہ پڑے. اور کچھ ایسے افراد ہیں جو کہ پڑھے لکھے ہیں, جو کہ اسپیشل کوٹا میں ان کو جاب ملنا ہے. ڈیفینیٹلی اگر گورنمنٹ ان کو اسپیشل کوٹا کے تحت ان کو جاب دیتی ہے تو وہ ان کا روزگار بن جائے گا اور وہ پھر سڑکوں پر نہیں آئیں گے بلکہ گورنمنٹ کے شکر گزار ہوئیں گے. اور ڈیفینیٹلی گورنمنٹ کو ایسی پالیسیز متعارف کروانے کی ضرورت ہے, ایسے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے جس سے ہمارے یہ جو اسپیشل افراد ہیں وہ سڑکوں پر نہ آئیں بلکہ وہ باعزت طریقے سے اپنا روزگار کما سکیں. جی ٹھیک ہے, حسنین اولکھ ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس احتجاجی دھرنے کے حوالے سے اپڈیٹ کرے تھے. بہت شکریہ آپ کا. کو بتائیں, لاہور کی اوپن مارکیٹ یوٹیلیٹی سٹورز پر سفید پوش طبقے کو مہنگائی کے طوفان کا سامنا ہے. آٹے کے سوا کوئی چیز سستی نہیں. صارفین کے لیے پورے مہینے کا راشن اکٹھا خریدنا مشکل ہو گیا. کی اوپن مارکیٹ میں درجہ اول کے گھی اور آئل کی قیمتیں 500 روپے سے زائد ہیں. یوٹیلیٹی سٹورز پر 488 روپے فی کلو گرام قیمت مقرر ہے, جبکہ درجہ سوم کا گھی یوٹیلیٹی سٹوروں پر دستیاب ہی نہیں. اسی طرح یوٹیلیٹی سٹوروں پر چینی بدستور 155 روپے فی کلو بک رہی ہے, جبکہ اوپن مارکیٹ میں اس کا نرخ 150 روپے فی کلو گرام مقرر ہے. اسی طرح دالوں کی قیمتیں بھی آسمان پر ہیں. یوٹیلیٹی سٹوروں پر دال ماش کی قیمت 545 روپے, دال مونگ 322, ثابت مسور 394, کالے چنے 298, دال مونگ 377 روپے میں فروخت ہو رہی ہے. یوٹیلیٹی اسٹوروں پر چاول بھی 320 روپے کی بلند ترین قیمت پر ہیں. نہم اور دہم میں اسلامیات مطالعہ پاکستان کا پیپر 100 نمبرز کے لینے کا معاملہ لٹک گیا. ٹیکسٹ بک بورڈ نے فوری طور پر نئی اسکیم سٹڈیز کے مطابق کتابیں تیار کرنے سے انکار کر دیا. نہم و دہم میں اسلامیات مطالعہ پاکستان کا پیپر 100 نمبرز لینے کا معاملہ لٹک گیا. اسلامیات اور مطالعہ پاکستان کی اسکیم آف اسٹڈیز میں تبدیلی نہ کیے جانے کے باعث معاملہ تاخیر کا شکار ہوا. ٹیکسٹ بک بورڈ نے فوری طور پر نئی اسکیم اسٹڈیز کے مطابق کتابیں تیار کرنے سے انکار کر دیا. پنجاب بورڈ کمیٹی چیئرمین نے نہم و دہم جماعت کے لیے اسکیم آف اسٹڈیز میں تبدیلی کا فیصلہ کیا تھا. نہم جماعت کے لیے اسلامیات کا پیپر 100 نمبر کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا. دہم جماعت میں مطالعہ پاکستان کے مضمون کو بھی 100 نمبر کے مطابق کتاب تیار کرنے کی سفارش کی گئی تھی. ٹیکسٹ بک بورڈ کے مطابق فوری طور پر نئے سال کے لیے کتابیں تیار نہیں کر سکتے. ان کا کہنا ہے کہ سال 2025 اور 26 کے لیے نئی اسکیم آف اسٹڈیز کے لیے کتابیں تیار کر سکتے ہیں. پنجاب بھر میں ضم ہونے والے سینکڑوں اسکولوں کے اساتذہ کی ہیرا پھیری پکڑی گئی. ضم ہونے والے اسکولوں کے درجنوں اساتذہ ڈیوٹی سے غائب ہونے کا انکشاف. ڈیوٹی سے غائب اساتذہ کی وجہ سے محکمہ خزانہ کو ماہانہ لاکھوں روپے نقصان ہونے لگا. لاہور سمیت صوبہ بھر میں ضم ہونے والے 250 سے زائد اسکولوں کے اساتذہ کی ہیرا پھیری پکڑی گئی. ضم ہونے والے اسکولوں کے درجنوں اساتذہ کا ڈیوٹی سے غائب ہونے کا انکشاف ہوا ہے. محکمہ اسکول ایجوکیشن نے ضم ہونے والے اسکولوں کے اساتذہ کے کوائف مانگ لیے ہیں. ان میں لاہور کے ضم ہونے والے اسکولوں کی تعداد 2 ہے. مذکورہ اسکولوں کو سال 2011 میں بچوں کی تعداد کم ہونے پر قریبی اسکولز میں ضم کیا گیا تھا. محکمہ اسکول ایجوکیشن نے تمام اتھارٹیز کو کوائف کی فراہمی کے لیے مراسلہ لکھ دیا ہے. تمام اتھارٹیز کو 27 اپریل تک کوائف جمع کروانے کا حکم دے دیا گیا ہے.
CAA की नाअहली CAA इंतजामिया इदारे की वेबसाइट को अपडेट करना भूल गई। सिविल एविएशन अथॉरिटी की वेबसाइट पर साबिक DG खाकान मुर्तजा इदारे का नाम ताहाल बतौर DG मौजूद है। CAA की नाअहली CAA इंतजामिया इदारे की वेबसाइट को अपडेट करना भूल गई। ताहाल सिविल एविएशन अथॉरिटी की वेबसाइट पर साबिक DG खाकान मुर्तजा का नाम बतौर DG मौजूद है। खाकान मुर्तजा को CAA की जानिब से हटाए चंद रोज गुजर गए। इदारे की वेबसाइट को अपडेट नहीं किया गया। CAA की वेबसाइट पर एडिशनल DG एयर वाइस मार्शल तैमूर इकबाल का नाम और तस्वीर भी गायब है। डिप्टी DG एयर नेविगेशन सर्विस समेत डायरेक्टर फाइनेंस और PSO DG की तस्वीर भी गायब हैं।